पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय जारहात नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और DG/ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कुछ देर बाद अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से अमरीकी नाज़िमुल अमूर की मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, निताली बेकर का तनाव कम करने की ख्वाहिश का इज़हार। जमीनी और फजाई महाज पर भारत की पसपाई, पाकिस्तानी फोर्सेस का मुंह तोड़ जवाब, दुश्मन की तोपें खामोश, तैयारे भाग निकले। भारतीय फोर्सेस की लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग का पाक फौज की जानिब से करारा जवाब। चकपुतरा पोस्ट समेत दुश्मन के मुतादिद मोर्चे नेस्तो नाबूद हो गए। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक 29 और 30 अप्रैल की दरमियानी शब कियानी और मंडल सेक्टर में LOC की खिलाफ वर्जी की गई। भारतीय फौज ने छोटे हथियारों का इस्तेमाल किया, पाक फौज ने भरपूर रद्द-ए-अमल दिया। पाक फिजाइया हरदम तैयार, फिजा में उड़ान पर भारतीय तैयारे फरार। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक भारत के 4 राफेल तैयारों की मकबूजा कश्मीर में पेट्रोलिंग। 29 और 30 अप्रैल की रात भारतीय जुग्राफियाई हुदूद में रहते हुए उड़ान भरी। पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय जंगी जहाजों की फौरी निशानदही कर ली। शाहीनों की बरवक्त और मुस्तैद कार्रवाई पर भारतीय तैयारे भाग निकले। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज की गैर मामूली नकलो हरकत जारी। पाकिस्तानी सरहद से मुत्तसिल देहात भी खाली करा लिए। पाक फौज की भी जवाबी तैयारियां, जंगी मशकों में जदीद हथियारों समेत टैंकों, तोपखाने और इन्फेंट्री ने हिस्सा लिया। मुसद्दिका इतलात हैं, भारत 24 से 36 घंटे में हमला कर सकता है। किसी भी फौजी मुहिम जोई का यकीनी और फैसला कुन जवाब देंगे। वजीर इतलात अता तारड़ का दो टोक पैगाम, कहा पहलगाम हमले के बाद आज़ादाना और गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की, लेकिन भारत ने तसादुम के रास्ते का इंतखाब किया। इंडिया का खित्ते में जज, ज्यूरी और जलात का खुद साख्ता किरदार सख्ती से मुस्तरद। नुकसानात की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ भारत पर आयद होगी। भारत लाइन ऑफ कंट्रोल पर इश्तियाल अंगेजी करता है, पाकिस्तान जवाब देता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का BBC को इंटरव्यू, कहा वजीर आजम पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदार तहकीकात की पेशकश कर चुके। भारत का जज्बाती रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। सिंध तास मुआहदे पर इनका रद्द-ए-अमल पाकिस्तानी अवाम के तर्जुमानी था, बंदूक लेकर सरहद पर नहीं गया। पाकिस्तान का एयर स्पेस की सख्त निगरानी का फैसला, एयर ट्रैफिक कंट्रोल को नई हिदायत जारी। भारत से आने वाली गैर मुल्की परवाजों की कड़ी निगरानी की जाएगी। सिक्योरिटी वजूहात पर गिलगित और स्कर्दू के लिए आज ऑपरेट होने वाली तमाम परवाजें मनसूख। भारतीय परवाजों के लिए पाकिस्तानी फजाई हुदूद की बंदिश का 7वां रोज। 609 परवाजें मुतासर, 120 करोड़ से ज्यादा का नुकसान। कई भारतीय तैयारे तवील परवाजों के लिए अनफिट करार। शिमाली अमरीका और वस्ती एशिया की परवाजों का दौरानिया 14 से बढ़कर 19 घंटे तक जा पहुंचा। भारत और पाकिस्तान कशीदगी न बढ़ाएं, मसले का हल निकालें, अमेरिका का मशवरा। महकमा खारजा की तर्जुमान टेमी ब्रूस कहती हैं कि वजीर खारजा मार्को रूबियो जल्द पाकिस्तान और भारत के वज़ीर खारजा से बराह रास्त राबता करेंगे, कशीदगी न बढ़ाने का कहेंगे। कश्मीर में होने वाले वाक़े पर मुकम्मल नजर है। सदर ट्रंप की क़यादत में पाक भारत बातचीत अहम करार। सरहद पर कशीदगी है, आपने डरना नहीं, बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला करना है। पूरी कौम पाक फौज के साथ खड़ी है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब, तलबा में लैपटॉप तकसीम किए। स्कॉलरशिप्स 30,000 से बढ़ाकर 50,000 करने का ऐलान। कहा जलाओ घिराव की तरगीब देने वालों और वर्दी की तौहीन करने वालों का साथ नहीं देना। बहकावे में आने वाले आज जेलों में सड़ रहे हैं। मरियम नवाज ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगवाया। क्या बात है, दिल खुश हो गया। आई लव यू ऑल। मोदी सरकार इंसानियत भूल गई। जिला पुंछ से पाकिस्तानी खातून 43 बरस बाद मुल्क बदरी पर मजबूर। अलविदा करने के लिए कश्मीरियों का हुजूम उमड़ आया। बारामूला से भी खातून को 40 साल बाद पाकिस्तान भेज दिया। इंतहा पसंद कश्मीरियों के दरमियान दीवार बन गई। मकबूजा कश्मीर से 60 कश्मीरियों को डिपोर्ट करने का फैसला। श्रीनगर से 36, बारामूला और कपुवाड़ा से 18 कश्मीरी बेदखल। हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ वानी का अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और OIC को खत। भारत के एहतसाब और इंसानी बहरान का सियासी हल निकालने का मुतालबा।
بھارت میں کشمیریوں کے لیے کاروبار کرنا دشوار، کئی انڈین شہروں سے کشمیری واپس پہنچنے لگے۔ انتہا پسندوں کا دکانداروں پر تشدد، جان سے مارنے کی دھمکیاں، پولیس کا تحفظ فراہم کرنے سے انکار، مودی سے سچائی برداشت نہ ہوئی۔ سوشل میڈیا پر پاکستان کے حق میں پوسٹ کرنے پر آسام سے 30 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم بڑھ گئے، امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ۔ ہیومن رائٹس واچ کا بھی بڑھتے مظالم پر اظہار تشویش۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے ایم کیو ایم رہنما خالد مقبول صدیقی کی ملاقات، پاک بھارت کشیدگی اور سرحدوں کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ بھارت کو تباہی کے راستے کا انتخاب بہت مہنگا پڑے گا۔ بھارت کے خلاف سیاسی قیادت ہم آواز، جارحیت کا مل کر جواب دیں گے، بیرسٹر گوہر کا پیغام۔ بھارت جھوٹ بولنے کا ماہر، پلوامہ کا ڈرامہ رچا کر آرٹیکل 370 ختم کیا، اب پاکستان میں جارحیت کے لیے پہلگام کا ڈرامہ کیا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی تنقید، مارکا رائی کا شوق مہنگا پڑے گا، عظمہ بخاری کا مودی سرکار کو پیغام۔ بلوچستان اسمبلی میں پہلگام واقعے سے متعلق قرارداد پیش، بھارتی الزامات کی مذمت، مہم جوئی پر منہ توڑ جواب دینے کا عزم۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کیس سماعت کے لیے مقرر، جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 13 رکنی بینچ 6 مئی کو سماعت کرے گا۔ اکثریتی فیصلے دینے والے 8 میں سے 5 ججز بینچ کا حصہ نہیں ہیں۔ آئی ٹی اور دیگر شعبوں میں پاکستانی سرمایہ کاری کو ترجیح دیں گے، وزیر اعظم کا اجلاس سے خطاب۔ ایف بی آر میں ڈیجیٹل اور دیگر اصلاحات میں سرمایہ کاروں کی شمولیت اور مواقع کا جائزہ۔ شہباز شریف کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کے معروف سرمایہ کاروں سے بھی ملاقات، ٹیکنالوجی، فائنانس اور جدت کا علاقائی مرکز بننے کے ویژن کو اجاگر کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں پاکستان میں عالمی سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش مواقع موجود ہیں۔ پاکستانی پالیسیاں سرمایہ کار دوست، ریگولیٹری اصلاحات کی بدولت لاگت شمالی امریکہ کے مقابلے میں 70% تک کم ہے۔ اسٹرکچرل ریفارمز کریں گے تو یہ آخری IMF پروگرام ہوگا، وزیر خزانہ پر امید۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان کے ہر شعبے کو ٹیکس دینا ہوگا، بجٹ میں ٹیکس کی بہتری کے لیے جو ہو سکا کریں گے۔ آئی ٹی سیکٹر کی ترقی گیم چینجر ثابت ہوگی، عوام بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق اچھی خبریں سنیں گے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا دورہ، میکر اسپیس لیب کا افتتاح کیا۔ عالمی معیار کی تدریسی سہولیات پر اظہار اطمینان۔ عبدالعلیم خان نے کہا یقین ہے ہمارا آنے والا کل روشن اور خوشحال ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات کا نسٹ کے مختلف شعبوں کا دورہ، اسٹوڈنٹ سے بات چیت کی۔ خیبر پختونخوا میں 40 ارب روپے سے زائد کی مالی بدعنوانی کا انکشاف، سرکاری بینک اکاؤنٹ سے اربوں روپے کی ہیرا پھیری پر نیب نے تحقیقات شروع کر دی۔ اپر کوہستان میں ترقیاتی فنڈز کے غلط استعمال پر 50 بینک اکاؤنٹس منجمد، 30 افراد کو نوٹس جاری۔ لاہور میں راوی روڈ پر گیس فلنگ کے دوران دکان میں سلنڈر دھماکہ، 2 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق، 7 زخمی ہو گئے، آگ نے پوری دکان کو لپیٹ میں لے لیا۔ پانی کو ترستے کراچی میں ایک اور لائن پھٹ گئی، جامعہ کراچی کے بعد شارع فیصل بھی پانی، شہر کو 250 ملین گیلن پانی کی کمی کا سامنا۔ میئر مرتضی وہاب کہتے ہیں لائن 69 سال پرانی، معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں، ریڈ لائن منصوبہ باعث شرمندگی قرار۔ لاہور میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، گرمی کی شدت میں 4 سے 5 ڈگری تک کمی آنے کی پیش گوئی۔ ملک میں سب سے زیادہ درجہ حرارت رحیم یا خان، خیرپور، روہڑی اور دادو میں 48 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ رواں سال پاکستان میں گرمی کا عالمی ریکارڈ بن سکتا ہے، درجہ حرارت 50 ڈگری تک جا سکتا ہے، ہیٹ ویو کی شدید لہر اٹھے گی، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ۔ اور پی ایس ایل میں پوائنٹس کی دوڑ، آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کا ٹاکرا، شاداب 11 کا مسلسل 5 میچز جیت کر پوائنٹس ٹیبل پر پہلا نمبر، شاہین 11 کی تیسری پوزیشن۔